कहने को हम लोग पता नहीं कितनी बड़ी हमारी फौज है, हम न्यूक्लियर पावर हैं, लेकिन हम बिजली के अंधेरों में डूबे हुए। इसका कौन जिम्मेदार है? इसका ऑब्वियसली हम लोग खुद जिम्मेदार हैं। मुल्क को तमाशा बना कर रख सियासत, और वो भी इतनी गंदी सियासत कि आप और मैं तो उसका सोच नहीं सकते। वही हमारी अव्वल प्रायोरिटी बन गई है। आप लोग डफर हैं सारे के सारे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और अभी यहाँ पे तो टाइम आपसे 5 घंटे डिफरेंट है पाकिस्तान से, लंदन में। लेकिन मुझे पता चला सुबह 7:30 बजे से पूरे पाकिस्तान में बत्ती नहीं है, पूरे पाकिस्तान में बिजली नहीं है। और अब देखें आप, 21वीं सदी है और कहने को हम लोग जिंदा कौम है, कहने को हम लोग पता नहीं कितनी बड़ी हमारी फौज है, हम न्यूक्लियर पावर हैं, कहने को हम पता नहीं हमारे पास कितनी बातें करने को लोगों को, लेकिन हम बिजली के अंधेरों में डूबे हुए हैं। और इसका कौन जिम्मेदार है? इसका ऑब्वियसली हम लोग खुद जिम्मेदार हैं और मैं आपको उसकी वजह बताऊंगा अभी। और इसमें आप भी जिम्मेदार हैं और आप जिन जिन को सपोर्ट करते हैं वो सब जिम्मेदार हैं। इस मुल्क को तमाशा बना कर रख दिया गया है। हमारी अशराफिया ने, जो हमारे पढ़े लिखे लोग हैं, हमारे शरीफ लोग हैं, उन्होंने किसी एक चीज को देख लें, तालीम हो, सेहत हो, अमन हो, अमान हो, मुआशरे में अखलाकियात का मामला हो, मईशत हो, महंगाई हो, उधार वापस करने का, हर चीज हम डूबे में हैं। मजाल है कि किसी एक चीज में हम बेहतर हों। सोने पे सुहागा कि आप ये देखें, इस वक्त बत्ती नहीं है तो जो फोन चार्ज हैं उनके पास इंटरनेट नहीं है, मोबाइल फोन के सिग्नल्स का संगीन मसला वहां पे पैदा हो चुका है। बड़ी मुश्किल से लोग कई कई दफा ट्राई करके राब्ते कर रहे हैं, कोई वॉइस मैसेजेस कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि ये बिजली का मसला पहली दफा हुआ है, हर सर्दी में होता है, लेकिन मजाल है कि इसके ऊपर कभी हमको काम कर लें। आप ये देखें, आप सब जिम्मेदार हैं, मैं भी जिम्मेदार हूं, हम सारे, हमारी तमाम सियासतदान इस मुल्क को तबाह करने में जिम्मेदार हैं। कालाबाग डैम हमने कैसे अपनी सियासत की नजर कर दिया। दीगर डैम, चाहे वो नीलम हो, जेलम हो, कि वो ताखीर का शिकार हैं या कोई ना कोई मसला उनमें दरपेश रहता है। पाकिस्तान को मसाइल से निकालना हमारी अशराफिया की तरजीह है ही नहीं। सियासत, और वो भी इतनी गंदी सियासत कि आप और मैं तो उसका सोच नहीं सकते। वही हमारी अव्वल प्रायोरिटी बन गई है और मसाइल हल करने की बजाय इक़्तिदार के खेल में मसरूफ है। ऐसा पाकिस्तान में जो है ना, पेन बिजली के 90 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिन पर काम हो सकता है और जो 50,000 मेगावाट बिजली बना सकते हैं, लेकिन नहीं, शुरू ही नहीं करना। और अभी तो बिल्कुल शुरू हो ही नहीं सकता। अब तो हमारे पास एलसी खुलवाने के पैसे नहीं रहे, तो हमने बिजली का तरक्याती मंसूबे कहाँ करने। तरक्याती मंसूबे तो बड़ी दूर की बात है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो है ना, वो एनर्जी का बहरान है। वो इस वजह से कि हम एनर्जी सेक्टर के लिए तेल और गैस बाहर से इंपोर्ट करते हैं और पाकिस्तान के पास सबसे अच्छे मुतबादिल हैं, जिसमें थर्कोल पावर प्लांट है, हाइडल पावर प्लांट है, सोलर पावर प्लांट्स हैं, लेकिन हम इस वक्त 90% जो है बिजली नहीं बना पा रहे जो हम बना सकते हैं। दूसरा मसाइल जो है, आप देख लें, बिजली चोरी हो, रिकवरी के मसाइल हो, लाइन से नुकसान हो, स्मार्ट मीटरिंग हो, हम सब चीजों में बहुत पीछे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले साल 3 अरब रुपए से ज्यादा की बिजली चोरी हुई है इस मुल्क में। कहने को इस्लामी मुल्क है, कहने को सारे मुसलमान हैं, चोरी को हराम कहते हैं। किसी की खबर आ जाए टीवी पे कि जी इसने किसी की बकरी चोरी की है, तो सारे उसके ऊपर लान तान शुरू हो जाते हैं। लेकिन आप कितने करोड़ लोग पाकिस्तान में बिजली चोर हैं, ये आपको ही पता। और सारे बड़े लोग, छोटे भी और बड़े भी, कोई पूछने वाला ही नहीं। 2021 में पावर लाइंस की मद में पाकिस्तान का कुल 473 अरब रुपए का नुकसान हुआ है, जिसमें 402 अरब रुपए का लोगों पर इजाफी टैक्स लगा दिया गया और 71 अरब रुपया गर्दशी कर्जे में शामिल कर लिया गया। पाकिस्तान आइडल पावर से 60,000 मेगावाट बिजली पैदावार कर सकता है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान उसका 15% भी नहीं कर रहा। अगले 250 साल तक ये थर्कोल पावर प्लांट से 1 लाख मेगावाट बिजली बनाने का पोटेंशियल है। कालाबाग डैम से 3,600 मेगावाट बिजली बन सकती है, लेकिन यहाँ तो जो बने हुए थे वो पूरे नहीं पड़ रहे। हम हमारी सियासत से हमें फुर्सत मिलेगी तो हम कालाबाग का मुतल्लिक बात करेंगे, सोचेंगे, बनाएंगे। तरबेला डैम की बिजली पैदा करने वाली जो है, उसके 15 यूनिट बंद है, सिर्फ 2 यूनिट बिजली पैदा कर रहे हैं। तरबेला डैम से इस वक्त सिर्फ 250 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है, जबकि तरबेला डैम में बिजली की पैदावार की सलाहियत 4,928 मेगावाट है। तरबेला चौथा तौसी मंसूबा उसका वो भी बंद है। तरबेला के ये मंसूबा जो है, इस पे 1450 मेगावाट बिजली पैदा ही नहीं हो रही। तरबेला डैम से पानी का अखराज जो है वो सिर्फ 5,000 क्यूसेक रह गया। मंगला डैम से बिजली की पैदावार 200 मेगावाट है, बिजली पैदा करने की सलाहियत 1,000 मेगावाट है।
اور یہ اس کی شارٹ فال 4000 میگا واٹ تک پہنچ چکا ہے. حالت کیا ہو رہی ہے یہ دیکھیں. ہم پاکستان تحریک انصاف ہو، پاکستان مسلم لیگ ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، اے این پی ہو، جے یو آئی ہو، ایم کیو ایم ہو، جو مرضی جماعت لے لیں، ہر چیز میں سیاست کہ میری لاش سے گزر کے کالا باغ بنے گا. اور بھائی لاش اس کی چاہیے تو پھر رکھ لو اس کی لاش وہاں پہ، مارو اس کو. پاکستان تو بچے، پاکستان تو نہ مرے ان لوگوں کی، ان سیاستدانوں کی. ان کے تو اولادیں باہر، ان کے بچے باہر، ان کے اثاثے باہر. ان کا پاکستان میں کیا؟ یہ تو کمائی کرنے آتے ہیں وہاں پہ صرف، یہ تو صرف وہاں پہ بھمبوڑنے آتے ہیں. اور ہم لوگ معصوم بن کے ہم آپس میں لڑائیاں کر رہے ہوتے ہیں. نہیں نہیں نہیں، عمران خان اس سے تو بہتر ہے. نہیں نہیں نہیں، نواز شریف زرداری سے تو بہتر ہے. نہیں نہیں نہیں، ایک زرداری سب پہ بھاری. ہماری یہ لڑائیاں رہ گئی ہیں. یعنی یہ قوم کا کوئی حال ہے، خود اندھیرے میں ڈوبی ہوئی ہے. اور جن کے لیے لڑ رہی ہے ان کے گھر میں ایک منٹ کا بھی اندھیرا نہیں ہے. وہ آپ کے اور ہمارے ہی خرچوں میں پل رہے ہیں. ذرا دیکھ لیں یہاں سے، جہاں پہ میں ہوں اس سے 200 گز پیچھے جا کے دیکھ لیں، وہ آپ کے پیسے ہیں. اس سائڈ پہ جا کے دیکھ لیں گے، وہاں پہ بھی آپ کے پیسے ہوں گے. فلاں جگہ ہوں گے، وہاں پہ بھی آپ کے پیسے ہوں گے. اور ویسے ہم سلام کریں گے، باہر کھڑے رہیں گے کہ ایک نظر ہمیں دیکھ لے جناب، اور پھر ہمارے کو بن جائے، ہمارے کو اور جتنے لوگ ہمارے ارباب اختیار آئے ہیں اس میں چاہے فوج ہو، چاہے سیاسی جماعتیں ہوں، چاہے دوسرے ہوں، سب ذمہ دار ہے پاکستان میں انرجی کرائسس کے لیے. اور گردشی قرضہ وہ پتہ نہیں کتنے ہزار بلین پہ پہنچ گیا ہوا ہے. وہ کیلکولیٹ ہی کرنا میرے لیے تو مشکل ہے. یعنی ایک طرف ہم بجلی بنا نہیں رہے، دوسری طرف اپنے اوپر ہم قرضہ چڑھا رہے ہیں سونے پہ سہاگا. اور تیسری طرف اس کا جو را مٹیریل ہے وہ سارا ہم نے امپورٹ کرنا ہے $2 بلین ایک مہینے کا. یعنی تیل ہو یا گیس ہو، یہ ملک چلے گا، یہ ملک ترقی کرے گا. اور شرم کرو، کبھی جاگ جاؤ اپنی نیندوں سے، کبھی جاگ جاؤ چوریوں سے، کبھی جاگ جاؤ ہڈ حرامیوں سے. پھر اس ملک کو بنانے کی بات کرو. اس ملک میں سب سے بڑا جو اس ملک کا نقصان ہے وہ آپ لوگ ہیں، جو آپ اپنے حقوق کے لیے نہیں بولتے، اپنے حق کے لیے نہیں بولتے، اور دوسروں کے ناجائز حقوق کے لیے اپنے گھر والوں سے لڑائیاں کرتے ہیں، اپنے جاننے والوں سے لڑائیاں کرتے ہیں، اپنے دوستوں سے آپ لڑ کر بیٹھے ہوتے ہیں. آپ لوگوں کو انہوں نے زندہ درگور کر دیا. جس کا حالت یہ ہے کہ جس کا 1 لاکھ روپیہ بینک میں پڑا تھا آج سے 5 سال پہلے، اب اس کی قیمت، اسی 1 لاکھ روپے کی قیمت 40,000 ہو گئی ہے. کیونکہ آپ کا جو کرنسی ایکسچینج ہے وہ آپ کو اس لیول پہ پہنچ گیا. 40,000 نہیں ہوگی تو 42,000 ہوگی. اب اسے بحث نہ کرنے پڑ جانا. اور ہم یہاں پہ باتیں کر رہے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، وہ تو بڑا دیکھو ایتھلیٹ کتنا اچھا ہے، تو اس کی تو گرل فرینڈز تھیں، لوگ تو مرتے تھے اس پہ. فلاں تو جدی پشتی رئیس ہے، فلاں تو جدی پشتی امیر ہے، فلاں تو وہ ٹھیک ہے، بہت اچھا وہ ڈیل کرتا ہے. یہ سارے بڑے لوگ اچھے ہیں، سب اچھے ہیں. تو ملک میں کیا خراب ہے؟ کون خراب ہے؟ پھر آپ لوگ ہی خراب ہیں، اور تو کوئی خراب نہیں ہے. تو پاکستان اندھیروں میں آج ڈوبا ہوا ہے. لیکن یہ ایک ٹریلر ہے. وہ کہتے ہیں قیامت سے پہلے یہ آپ کو نشانیاں ملتی ہیں. یہ قیامت سے پہلے کی نشانی ہے کہ جو اس ملک کے ساتھ ہونے والا ہے، جو اس ملک کے سیاستدان، جو اس ملک کے اشرافیہ اس کے ساتھ کرنے والے ہیں نا، بھگتنا آپ لوگوں نے. میرا کام آپ کو جگانا ہے، میرا کام آپ کو بتا دینا. آپ کو نہیں ہوش آتا، آپ نے سوتے رہنا ہے ریپ وین ونکل بن کے کہ 20 سال بعد آپ کی آنکھ کھلے اور پھر پچھتاوے کیا حوت جب چڑیاں چگ جائیں کھیت. تو وہ پھر آپ کی مرضی. اسٹے ٹیون. اللہ کرے کہ آپ کے گھر میں انٹرنیٹ بھی، اور اللہ کرے آپ کے گھر میں بجلی بھی، اور آپ یہ میرا وی لاگ دیکھ سکیں. چانسز آر کہ آج وی لاگ 5,000 سے زیادہ لوگ نہیں دیکھ سکیں گے. کیوں؟ بتی ہوگی تو دیکھیں گے نا، انٹرنیٹ ہوگا تو دیکھیں گے نا. پہلے اپنے باقی کام نمٹائیں گے تو پھر یہ بیٹھ کے دیکھیں گے نا. یہ ہمارے ملک کے مسئلے ہیں. دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے. وہ ٹیسلا ہو یا کوئی اور ہو، وہ سارے اپنا اسپیس ایکس کی باتیں کر رہے ہیں، پرائیویٹ کمپنیز. اور ہم لوگ پینے کے پانی کو ترسے ہیں. پنجاب، یعنی شرم کریں. پنجاب کا مطلب ہے 5 دریاؤں والا ایریا، اور وہاں پہ ہم پانی نہیں پی سکتے جو بوتل میں نہ ہو، جو ہمیں خریدنا نہ پڑ رہا ہو. اس سے آپ کو پتا چل جانا چاہیے آپ کتنے قابل اور کتنے سمجھدار ہیں. بیسیکلی آپ لوگ ڈفر ہیں سارے کے سارے. مارک مائی ورڈز. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.